अस्सलाम वालेकुम लिसनर्स, कैसे हैं आप सब। उम्मीद है कि आप सब ठीक ठाक होंगे और खुशबाश होंगे और आज की लास्ट एपिसोड का इंतज़ार तो शिद्दत से कर रहे होंगे। आप सब की तरह मुझे भी सीरीज़ की एंडिंग का बेहद इंतज़ार है। बगैर किसी रुकावट के शुरू करते हैं आज की एपिसोड, लेकिन उससे पहले चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब कीजिए। वकास तो खुशी से निढाल हो जाता है और फ़ौरन से कहता है, हाँ महर, मैं इंतज़ार कर रहा हूँ तुम्हारा। महर जल्दी से तैयार होती है और जा रही होती है तो नौरीन बेगम पूछती हैं, महर कहाँ जा रही हो। महर सख्त लहजे में कहती है, अम्मी वकास से मिलने। नौरीन बेगम परेशान हो जाती हैं और कहती हैं, पता नहीं क्या हो गया इस लड़की को। महर पहुंचकर दरवाजे पर दस्तक देती है तो वकास की अम्मी दरवाज़ा खोलती हैं। महर कहती है, अस्सलाम वालेकुम चची, वकास कहाँ है। वालेकुम अस्सलाम बेटा, वकास अपने कमरे में है। क्यों, कोई काम है? सब खैरियत तो है? जी सब खैरियत है, बस थोड़ा सा काम था वकास से। मैं जाऊँ मिलने? हाँ हाँ बेटा ज़रूर जाओ। महर फ़ौरन वकास के कमरे में चली जाती है। वकास महर को देखते ही खुश हो जाता है और दोनों हाथ महर के कंधों पर रख कर कहता है, महर रात तुम क्यों नहीं आई थी? सारी रात दरवाजे पर तुम्हारा इंतज़ार करता रहा हूँ मैं। चलो बस जो भी हुआ, अब तो तुम आ गई हो ना, अभी चलते हैं। महर वकास के हाथों को पकड़ कर अपने कंधों से हटा देती है और कहती है, वकास साहब ये जो तुम मोहब्बत के गुण गा रहे हो, तो एक बात मैं तुम्हें बता दूँ कि तुम मुझसे कोई मोहब्बत नहीं करते। तुमने तो बस 4 दिन बाद क्या कर ली, तुमने सोचा सच्ची मोहब्बत हो गई। मिस्टर वकास, मैं तुम जैसे लड़के को अपनी जूती की नोक के बराबर भी नहीं समझूं। कुछ दिन बाद करके तुमसे मजाक क्या कर लिया कि तुम तो हाथ धोकर पीछे ही पड़ गए। वकास परेशान होकर उसे देखने लगता है और कहता है, महर ये क्या कह रही हो तुम? क्या तुम मुझसे मोहब्बत नहीं करती? हाँ नहीं करती मैं तुमसे मोहब्बत, और तुम्हारे पास है ही क्या? और मैं तो सिर्फ ज़ीशान अहमद से मोहब्बत करती हूँ जो मेरा होने वाला शौहर है, और यही बताने आई थी मैं तुम्हें। बस अब ये मोहब्बत का गुन गाना बंद करो, तुम मेरे लायक ही नहीं हो। महर कमरे से जा रही होती है तो वकास कहता है, महर 2 दिन के बाद मंगनी है मेरी, ज़रूर आना। और एक और बात, आज तुम नहीं बोल रही हो, जिस महर को मैं जानता हूँ वो तो बहुत मासूम लड़की है, लेकिन आज मेरी महर नहीं आई मेरे घर। और महर वहाँ से चली जाती है। वकास की अम्मी महर को आवाज़ देती हैं लेकिन वो नहीं सुनती। महर चाय तो पियो बेटा, कहाँ जा रही हो? वो फ़ौरन वकास के कमरे में चली जाती हैं और वकास से कहती हैं, वकास महर को क्या हुआ था, वो क्यों रोती हुई जा रही है? क्या अम्मी वो रो रही थी? हाँ बेटा। हाँ अम्मी, रोना तो बनता है, आज उसने बड़ी बहादुरी का काम किया है। और इसी तरह से रोते रोते महर घर चली जाती है। नौरीन बेगम महर को रोता देखकर फ़ौरन महर से सवाल करती हैं, महर बेटा क्या हुआ है, क्या बात है, तुम क्यों रो रही हो? लेकिन महर नौरीन बेगम की बात नहीं सुनती और फ़ौरन अपने कमरे में चली जाती है और दरवाज़ा बंद कर लेती है। कमरे में जाते ही महर बहुत रोती है और आज वो आंसुओं को ठहरने भी नहीं देती। रोते हुए कह रही थी, वकास मुझे माफ़ कर दो, मैं मजबूर हूँ और मैं गरूर हूँ अपने वालिदैन का, इनका गरूर नहीं तोड़ सकती। मुझे पता है तुम मुझे कभी माफ़ नहीं करोगे, लेकिन मैं बहुत मजबूर हूँ। खुदा मेरी नीयत जानता है, बस मैं ये चाहती हूँ कि अब तुम मुझसे नफ़रत करो और शदीद नफ़रत करो। खुदा करे कि एक दिन ऐसा आए कि तुम मेरा चेहरा भी ना देखना चाहो। नौरीन साहिबा बार बार दरवाजे पर दस्तक दे रही थी और कह रही थी, महर बेटा दरवाज़ा खोलो, क्यों रो रही हो? अम्मी कुछ नहीं, प्लीज़ मुझे अकेला छोड़ दें और आप यहाँ से चली जाएं। लेकिन बेटा प्लीज़ अम्मी जाएं। और नौरीन बेगम वहाँ से चली जाती हैं। महर रात को खाने के वक्त बाहर आती है तो वो भी अपने अब्बू के कहने पर। नईम साहब महर की तरफ देख कर कहने लगते हैं, महर बेटा कब से आवाज़ें दे रहा हूँ, तुम अब आई हो, आ जाओ चलो खाना खाएं। माफ़ कीजिएगा पापा, मैंने आपकी आवाज़ नहीं सुनी। अच्छा चलो कोई बात नहीं, आओ बैठो, मुझे बात करनी है तुम दोनों से। नौरीन साहिबा महर के साथ बैठती हैं और इनके साथ नईम साहब। खाने के बाद नईम साहब बात करना शुरू करते हैं। नौरीन मुझे आज सलीम की कॉल आई थी और वो कह रहा था कि कल शाम को वकास की मंगनी है, इसलिए आप सब लोग सुबह आ जाना। मैं तो कहता हूँ तुम दोनों सुबह सवेरे ही भाई के चले जाना। ऐसे नौरीन तुम्हें भी भाभी की कॉल आई तो होगी? हाँ मुझे भी कहा था भाभी ने, हम सुबह ही चले जाएंगे। महर कुछ नहीं कहती, बस खामोश होती है। दिल तो दर्द से तड़प रहा था उसका और रूह से चीखें निकल रही थी, लेकिन फिर भी होंठ चुप थे। नईम साहब महर की तरफ देख कर कहते हैं, महर तुम सुन रही हो मेरी बात को? महर कहती है, जी अपा सुन रही हूँ। सुबह सवेरे महर और नौरीन दोनों वकास के घर चली जाती हैं। नौरीन दरवाजे पर दस्तक देती हैं और वकास दरवाज़ा खोलता है। चची अस्सलाम वालेकुम, अंदर आएँ। नौरीन के बाद इसकी नज़र महर पर पड़ती है। वो महर को देख कर कहता है, घर की रौनक आ गई। महर जब सब लोगों को खुश देखती है तो उदास हो जाती है। घर में मेहमान आ गए थे, गाना बजाना और शोर शराबा सब जारी था। वो एक नज़र वकास को देखती है तो इसके चेहरे पर कोई उदासी, कोई दुख नज़र नहीं आता। महर नाइला के साथ काम में लग जाती है। शाम को महर अपने घर में तैयार होने चली जाती है। वो अपनी अम्मी से भी कहती है, लेकिन अम्मी जाने से इनकार कर देती हैं और कहती हैं, महर तुम मेरा सूट ले आना, मैं यहीं तैयार हो जाऊंगी। अच्छा अम्मी जैसे आपकी मर्ज़ी, मैं जा रही हूँ। महर घर जाकर फिर से बहुत रोती है, लेकिन फिर खुद को संभाल लेती है और कहती है, नहीं महर, बस आज से वकास तुम्हारा कुछ नहीं लगता।
वो किसी और का है, अब उसको भूल जाओ। महर बहुत अच्छी तरह तैयार होती है। वो वकास को दिखाना चाहती है कि वो बहुत खुश है और इसको कोई दुख नहीं और वो उसके बिना भी जी सकती है। शहजादियों की तरह तैयार होती है और बहुत खूबसूरत लग रही होती है। वो आईने के सामने खड़ी थी और जुल्फें खोले हुए थी। पीछे से आवाज़ आती है, माशाल्लाह, हम तो कब से ढूंढ रहे थे। महर मुड़कर देखती है तो सामने वाइट कॉटन का सूट पहने और खूबसूरत घड़ी लगाए ज़ीशान खड़ा था। वो ज़ीशान की जानिब देखकर कुछ परेशान सी हो जाती है, क्योंकि घर पर कोई और मौजूद नहीं था तो महर को ज़ीशान से डर लगने लगता है। वो कहती है, आप यहाँ? जी हाँ, मैं यहाँ, और मैं कुछ ढूंढ रहा था। क्या क्या ढूंढ रहे हैं आप? चांद ढूंढ रहा हूँ अपना, लेकिन अब मिल गया है और मेरे सामने है। वैसे आप यहाँ, वो भी अकेली घर पर, क्या बात है? मैं तैयार होने आई थी, लेकिन आप मेरे घर पर क्या कर रहे हैं? मुझे तो नौरीन मोमानी ने भेजा है कि इनके कपड़े ले आऊँ। वैसे आज आप बहुत अच्छी लग रही हैं। शुक्रिया। अच्छा तो आप चलें मेरे साथ, बहुत देर हो गई है। महर और ज़ीशान साथ में वकास के घर जाते हैं। वकास तैयार होकर अपनी दुल्हन के साथ स्टेज पर बैठा होता है। महर जब घर के अंदर दाखिल होती है तो वकास महर को देखकर खड़ा हो जाता है, लेकिन महर उसको नज़रअंदाज कर देती है। मंगनी की अंगूठी नायला महर को देती है। रस्म के वक्त महर बहुत इनकार करती है, लेकिन ज़बरदस्ती नायला हाथ में थमा देती है। महर अंगूठी लेकर स्टेज पर जाती है और वकास के सामने अंगूठी करती है। वकास महर के हाथ की तरफ देखता है और महर वकास की तरफ। दोनों की आंखें नम हो जाती हैं। वकास फ़ौरन अंगूठी लेकर शिजा को पहनाता है, लेकिन शिजा अंगूठी को देखकर कुछ खुश नहीं होती, क्योंकि उसे अंगूठी पसंद नहीं आती। वो एक अमीर लड़की थी जिसके ख्यालात बहुत अलग थे। वकास के इसरार पर मंगनी की रस्म वकास के घर पर रखी गई थी। रस्म के बाद सब मेहमान खाना खाते हैं। वकास की नज़र अचानक महर के हाथ की तरफ जाती है। महर के हाथ से खून बह रहा होता है। वकास फ़ौरन महर का हाथ पकड़ता है और उसे साइड पर ले जाता है। वकास, मेरा हाथ छोड़ो, लोग देख रहे हैं। अच्छा छोड़ता हूँ, लो दिया तुम्हारा हाथ छोड़, लेकिन तुम्हारे हाथ से खून निकल रहा है। लेकिन महर को तो दर्द का एहसास ही नहीं हुआ था। इसको मालूम ही नहीं था कि इससे हाथ से खून बह रहा है। महर हाथ की तरफ देखती है। वकास फ़ौरन अपना रुमाल इसके हाथ पर बांध देता है, लेकिन महर वो रुमाल उतार कर फेंक देती है। वकास, मुझे तुम्हारी किसी हमदर्दी की कोई ज़रूरत नहीं, दूर हो जाओ मुझसे, कोई ज़रूरत नहीं है तुम्हें मेरे पास। महर, तुम मेरी बात कान खोल कर सुन लो। मैं जानता हूँ ये सब नाटक तुम क्यों कर रही हो। तुम चाहती हो कि मैं तुमसे नफ़रत करूँ, लेकिन महर ये कभी नहीं हो सकता। मैं आज भी तुमसे मोहब्बत करता हूँ और करता रहूँगा। महर, अगर अभी भी तुम मुझसे शादी के लिए हाँ कर दोगी तो अभी अभी ये मंगनी तोड़ने के लिए तैयार हूँ मैं। बस तुम्हारी एक हाँ का इंतज़ार है। वकास, मुझे तुमसे कोई शादी नहीं करनी और मैं कोई नाटक नहीं कर रही हूँ। जो सच है वो तुम्हारे सामने है। महर वकास को कड़वे बोल सुनाकर वहाँ से चली जाती है। तकरीब अपने अख्ताम को पहुँचती है। सब अपने अपने घर चले जाते हैं और वक्त अपनी रफ्तार से गुजर रहा था। महर अब वकास को भूलने की कोशिश कर रही थी। अब वो दिल की जगह पत्थर लेकर चल रही थी। वो मुस्कुराहट और मासूमियत तो अब कहीं और ही खो गई थी। जिस तरह पहले महर ज़िंदगी जिया करती थी, अब नहीं। अब तो सिर्फ ज़िंदगी ख़त्म होने का इंतज़ार कर रही थी। कुछ पता नहीं था कि ऐसा वक्त कब आएगा। अब महर खुद को मोहब्बत की सज़ा दे रही थी, जिस मोहब्बत का गुनाह इसने वकास से किया था। कुछ दिनों बाद महर की फुप्पो नायला के साथ महर के घर आती हैं। ये सब मिलकर शादी की तारीख रखते हैं और महर से पूछा जाता है कि वो खुश है या नहीं। लेकिन महर क्या कहती? क्या अगर वो इस रिश्ते से इनकार कर देती तो इसके वालिद रिश्ते से इनकार कर पाते? नहीं, ऐसा तो कभी नहीं होता। महर के हाँ या ना से कोई फ़र्क नहीं पड़ने वाला था। इससे पूछकर तो बस एक रस्म निभाई जा रही थी और महर ने जहर के घूंट पीकर हाँ कर दी। कुछ दिनों के बाद महर की मेहंदी और माइयों की रस्म थी। महर को एक खूबसूरत सूट माइयों का पहनाया गया था। माइयों के सूट में तो वो महक ही रही थी। घर को अच्छी तरह सजाया जाता है। ढोलकी की आवाज़ दूर दूर तक सुनाई दे रही होती है। नौरीन बेगम और नईम साहब दोनों बहुत खुश थे। वो तो फूले नहीं समा रहे थे। महर को स्टेज पर बिठाया जाता है। महर एक नज़र उठाकर अपनी अम्मी की तरफ देखती है, जिन्हें खुश देखकर वो खुद मुस्कुराती है। फिर दूसरी तरफ अपने वालिद की तरफ देखती है। जब बाबा की तरफ देखती है तो उसकी आंखें नम हो जाती हैं और दिल ही दिल में कहती है, देखो बाबा, मैंने आपका गरूर नहीं टूटने दिया। हाँ, मैंने खुद को तोड़ दिया, लेकिन आपकी इज्जत पर आँच नहीं आने दी। आप खुश हैं बाबा और मैं भी बहुत खुश हूँ। ज़ीशान को महर के साथ बिठाया जाता है। ज़ीशान बार बार महर की आंखों में अपने लिए मोहब्बत ढूंढ रहा होता है, लेकिन नाकाम रहता है। ज़ीशान महर के थोड़ा करीब आकर पूछता है, महर, आज एक बात पूछूं? जी पूछें। मुझे तुम्हारी आंखों में वकास के लिए मोहब्बत क्यों नज़र आती है? महर चौंक जाती है और ज़ीशान की तरफ देखती है। ज़ीशान महर को परेशान देखकर कहता है, तुम घबराओ नहीं, मैं बस पूछ रहा हूँ। अगर अभी भी तुम कहो कि तुम मुझसे शादी नहीं करना चाहती तो मैं अभी इनकार कर दूँगा। मैं ये नहीं चाहता कि मैं तुम पर मुसलत कर दिया जाऊँ। एक पल के लिए तो महर के लिए सबसे अच्छा मौका था कि वो इनकार कर दे शादी से, क्योंकि वो भी ज़ीशान से शादी नहीं करना चाहती थी। लेकिन फिर वो कहती है, ज़ीशान, मैं आपके साथ बहुत खुश रहूँगी और आपसे शादी करने का फ़ैसला मेरा अपना है।
مہر آج تم سوچ نہیں سکتی میں کتنا خوش ہوں. میں تمہارے قدموں میں دنیا کی ہر خوشی رکھ دوں گا. تمہیں خوش رکھنے کے لیے ہر ممکن کوشش کروں گا. مہر یہ سب ذیشان کی باتیں سن رہی تھی لیکن کوئی خوشی اسے نہیں ہو رہی تھی. اور پھر 2 دن کے بعد مہر کا نکاح ہوتا ہے. سب بہت خوش ہوتے ہیں. مہر کو دلہن بنایا جاتا ہے. خوبصورت لہنگا چولی اور خوبصورت زیورات پہنائے جاتے ہیں. بہت حسین شہزادی لگ رہی تھی. اگر کوئی بھی اسے ایک بار دیکھ لیتا تو اپنا دل ہار بیٹھتا. مہر بارات کے انتظار میں اپنے کمرے میں بیٹھی تھی. وہ آئینے میں خود کو بار بار دیکھ رہی تھی لیکن اس کے چہرے پر کوئی خوشی کوئی مسکراہٹ نہیں تھی. بس کچھ اس طرح سے تھا کہ ایک پتھر کو سجا دیا ہو. تھوڑی دیر بعد بارات آ جاتی ہے. نکاح کی رسم ہوتی ہے اور اب وہ ذیشان احمد کی ہو گئی تھی. وقاص بھی شادی کی ہر تقریب میں شریک تھا لیکن وہ بس مہر کے سامنے نہیں آ رہا تھا. وہ بھی دل پر پتھر رکھ کر دن گزار رہا تھا کیونکہ وقاص اب جانتا تھا کہ مہر اس کی کوئی بات نہیں مانے گی. شام کے وقت مہر کو رخصت کیا جاتا ہے. ذیشان کے گھر 1 گھنٹے کی دوری پر تھا. نائلہ مہر کے ساتھ ہوتی ہے. مہر گاڑی سے اتر کر فوراً گھر کی طرف دیکھتی ہے. جس گھر کو وہ کبھی پسند نہیں کرتی تھی, جس گھر میں وہ کبھی رہنا نہیں چاہتی تھی اور آج تک تیر ساری زندگی کے لیے اسے اسی گھر میں لے آئی ہے. پہلے وہ اپنے والدین کے لیے جیا کرتی تھی لیکن اب اس کو ذیشان احمد کے لیے جینا تھا. بس وہ کبھی اپنے لیے نہیں جی پائی. اکثر ایسے ہی تو ہوتا ہے. ایک لڑکی پہلے والدین کے لیے اپنی خواہشوں کا گلا گھونٹتی ہے اور پھر اپنے شوہر کے لیے اور پھر اپنے بچوں کے لیے اور اسی طرح ایک عورت کی زندگی ختم ہو جاتی ہے. مہر کی زندگی بھی بس کچھ اسی طرح سے تھی. نائلہ اس کو ذیشان کے کمرے میں لے جاتی ہے اور اس کو سجا کر ذیشان کے لیے بٹھا کر خود چلی جاتی ہے. ذیشان رات کو اپنے کمرے میں بہت دیر سے آتا ہے جس کی وجہ سے مہر کو نیند آ جاتی ہے. رات کے 2 بجے ذیشان کمرے میں آتا ہے اور مہر کو سویا دیکھتا ہے لیکن مہر ذیشان کی آہٹ محسوس کر لیتی ہے اور فوراً اٹھ جاتی ہے. ذیشان مہر کو دیکھ کر کہتا ہے, مہر آپ سو جاؤ. سوری میں نے تمہاری نیند خراب کر دی. نہیں میں جاگ رہی تھی. اچھا مجھ سے جھوٹ نہیں بولو, میں نے دیکھا تھا تم سو رہی تھی. ذیشان مہر سے محبت سے پیش آ رہا تھا. ذیشان مہر کے ساتھ آ کر بیٹھتا ہے لیکن اس بار مہر کچھ نہیں کہتی, کوئی جواب نہیں دیتی. ذیشان مسلسل مہر کے چہرے کو دیکھ رہا ہوتا ہے. اس رات مہر خود کو پوری طرح ذیشان کے حوالے کر دیتی ہے. مہر شادی کے بعد بھی خوش نظر نہیں آتی. ذیشان ہر طرح سے مہر کو خوش رکھنے کی کوشش کر رہا ہوتا ہے. مہر بھی ذیشان کی ہر بات مانتی تھی. وہ خود کو ذیشان کے رنگ میں ڈال رہی تھی کیونکہ مہر یہ نہیں چاہتی تھی کہ جس طرح وہ وقاص کی محبت سے محروم ہوئی ہے اسی طرح ذیشان رہے. وہ ذیشان کو بہت محبت دینا چاہتی تھی بلکہ اس نے ہر طرح سے ذیشان کو خوش رکھا. گھر میں سب بہت خوش تھے. چند دن بعد وقاص سادگی سے نکاح کر لیتا ہے جس میں بس چند گھر کے افراد ہی شامل ہوتے ہیں. مہر وقاص کے نکاح میں نہیں جاتی. ذیشان نائلہ کو لے کر چلا جاتا ہے اور مہر سر درد کا بہانہ بنا لیتی ہے کیونکہ وہ وقاص اب اس لڑکی کا ہوتا ہوا نہیں دیکھ سکتی تھی. چند ماہ بعد وقاص شہر چھوڑ کر کسی دوسرے شہر چلا جاتا ہے. مہر کو اس بات کا پتہ تھا کہ وقاص شہر چھوڑ کر جا رہا ہے. مہر شکر ادا کرتی ہے کہ شکر ہے خدا کا اب اس کے سامنے وہ کبھی نہیں آئے گا. مہر اور وقاص دونوں اپنی اپنی زندگی میں مصروف ہو گئے لیکن آج تک ایک دوسرے سے بے پناہ محبت کرتے تھے. مہر تو جیسے گھٹ گھٹ کر جی رہی تھی. اب نہ تو اسے کسی بات کا غم تھا اور نہ ہی خوشی. بس وہ خود کو اکثر گھر کے کاموں میں مصروف رکھتی تھی. اب نہ اڑان بھرنے کی خواہش رہی تھی اور نہ ہی کچھ کرنا تھا اسے زندگی میں. بس اب تو زندگی ایک بوجھ لگنے لگی تھی کیونکہ مہر کی خواہشات, مہر کے خواب, محبت سب مر گئے تھے. اب اس میں کچھ حوصلہ باقی نہ تھا. اب وہ ہمت ہار چکی تھی. ایک شخص کی محبت نے اسے پوری طرح سے برباد کر دیا تھا. سچ کہتے ہیں جب ایک عورت ایک مرد سے سچی محبت کرتی ہے تو کبھی کسی اور شخص سے محبت نہیں کر سکتی. وہ اپنی ساری زندگی اسی کے نام کر دیتی ہے. وقاص اپنی شادی سے کچھ زیادہ خوش نہیں تھا کیونکہ اس کی بیوی کی خواہشات ختم ہونے کا نام ہی نہیں لے رہی تھیں. اب وہ آئے دن کوئی نہ کوئی نئی بات لے کر بیٹھ جاتی تھی اور گھر میں تقریباً روز ہی جھگڑا ہو رہا ہوتا تھا اور وقاص روز روز کے جھگڑے سے تنگ آ چکا تھا. اب وہ اپنی بیوی سے بھی بہت تنگ آ چکا تھا. وہ جب بھی آفس سے گھر لوٹتا تو روز کوئی نیا جھگڑا تیار ہوتا. اب وہ زیادہ دیر گھر پہ نہیں رہتا تھا. 3 سال بعد ذیشان کے گھر ایک خوشخبری ملتی ہے. مہر ماں بننے والی تھی. بہت وقت کے بعد گھر میں کوئی خوشخبری ملی تھی. سب بہت خوش تھے. بڑے بیٹے حسن کو خدا نے ایک بیٹی سے نوازا تھا جو 2 سال کی تھی. مہر کی طبیعت اکثر خراب رہتی تھی لیکن ذیشان اس کا بہت خیال رکھتا تھا. مہر کو ڈاکٹرز نے چلنے پھرنے سے سخت منع کیا تھا کیونکہ مہر کے خون میں کچھ کمی تھی اور وہ بہت کمزور ہوتی جا رہی تھی. مہر ایک دن ذیشان کو کہتی ہے کہ میں اپنی امی کے گھر جانا چاہتی ہوں لیکن ذیشان لے کر جانے سے منع کر دیتا ہے. ذیشان پلیز مجھے امی کے گھر لے چلو. نہیں مہر, میں آج تمہیں کہیں نہیں لے کر جاؤں گا کیونکہ تمہاری طبیعت ٹھیک نہیں ہے اور اس حالت میں اس طرح ضد نہ کرو. پلیز مہر بات کو سمجھو. نہیں ذیشان مجھے نہیں سننا, مجھے آج امی کے گھر جانا ہے. بہت دن ہو گئے ہیں, امی ابو سے ملاقات نہیں ہوئی اور آج میرا بہت دل کر رہا ہے ان سے ملنے کا. مجھے لے کے چلو یا میں خود چلی جاؤں. ارے یار تم بیٹھو, میں خود لے کر جاتا ہوں. بس اب تم خوش ہو نا؟ ہاں میں خوش ہوں. بس مہر یار تم ناراض نہ ہوا کرو مجھ سے. لیکن ذیشان میں تو تم سے کبھی ناراض نہیں ہوتی.
مہر کی ضد کرنے پر ذیشان اس کو اس کے والدین کے گھر لے جاتا ہے، جہاں وہ اپنے والدین سے مل کر بہت خوش ہوتی ہے۔ مہر آج بہت دنوں بعد تمہیں دیکھا ہے، سکون مل گیا ہے، جیسے آج میرے گھر میں کوئی رونق آ گئی ہو۔ نعیم بیٹی کو دیکھتے ہی پھولے نہیں سماتے، آج جیسے نعیم صاحب کے گھر میں خوشی کا ماحول تھا۔ مہر بھی بہت خوش تھی۔ ذیشان بھی مہر کے ساتھ ساتھ رہتا ہے کیونکہ اس کی طبیعت کچھ ٹھیک نہیں تھی، اس لیے ذیشان اس کو کبھی اکیلے نہیں چھوڑتا، اب وہ زیادہ تر وقت مہر کے ساتھ ہی رہتا ہے۔ مہر ایک نظر اپنے کمرے کی طرف دیکھتی ہے جس کا دروازہ بند تھا، آج بہت دنوں بعد جیسے وہ اپنے ماضی میں لوٹ آئی تھی۔ ذیشان مہر کی طرف دیکھتا ہے اور کہتا ہے، مہر جاؤ دیکھ آؤ کمرے کو، میں لے کر چلوں تمہیں؟ مہر خوشی سے ذیشان کی طرف دیکھتی ہے کیونکہ اب ذیشان اس کی بات بنا بولے ہی سمجھ جاتا تھا، اب وہ مہر کی آنکھوں سے اس کے دل کی بات پڑھ لیتا تھا، بے پناہ محبت کرتا تھا وہ مہر سے۔ مہر کہتی ہے، ہاں ذیشان لے کر چلو مجھے۔ ذیشان مہر کا ہاتھ پکڑ کے اس کے کمرے کی طرف لے جاتا ہے۔ مہر اپنے ہاتھوں سے کمرے کا دروازہ کھولتی ہے اور وہ جیسے ہی کمرے کے اندر قدم رکھتی ہے تو پرانی یادیں پھر سے تازہ ہو جاتی ہیں، سارا ماضی اس کی آنکھوں کے سامنے آ جاتا ہے اور ساتھ ہی اس کی آنکھوں سے آنسو بہنے لگتے ہیں۔ ذیشان مہر کی طرف دیکھ کر کہتا ہے، یار کیا مہر تم رو رہی ہو؟ اگر مجھے پتا ہوتا کہ تمہارا آج رونے کا ارادہ ہے تو میں تمہیں یہاں کبھی نہ لے کر آتا۔ نہیں ذیشان تمہیں نہیں پتا، میری ساری یادیں، میرے سارے خواب اس کمرے میں دفن ہیں، میری خواہشات کی قبریں میں نے یہیں بنائی ہیں۔ دیکھو ذیشان، آج بھی امی نے میری ساری چیزیں نئی جگہ پر ویسے ہی رکھی ہیں۔ ہاں وہ تو ہے، آخر امی کس کی ہیں؟ اور مہر آج پھر سے پرانی یادوں کو یاد کر کے ایک نئی یاد بنا رہی تھی۔ اتنے میں ذیشان کا موبائل بجنے لگتا ہے، وہ مہر سے کہتا ہے، مہر پتہ نہیں کس کی کال آ رہی ہے۔ اچھا تو آپ بات کر لیں۔ اچھا میں آ رہا ہوں۔ اس طرح سے موبائل پر بات کرتے ہوئے ذیشان کمرے سے باہر چلا جاتا ہے۔ مہر اپنی چیزوں کو بڑی پیار بھری نظروں سے دیکھ رہی ہوتی ہے، وہ ہر چیز کو ایسے دیکھ رہی تھی جیسے پہلے کبھی نہ دیکھی ہو۔ تھوڑی دیر بعد ذیشان کمرے میں آتا ہے، موبائل اس کے ہاتھ میں ہوتا ہے اور اس کی توجہ موبائل کی طرف ہوتی ہے۔ وہ مہر کو آواز دیتا ہے، مہر ممانی کھانے کے لیے بول رہی ہیں، چلو آ جاؤ۔ لیکن کوئی جواب نہیں آتا۔ ذیشان فوراً اپنا دھیان موبائل سے ہٹا کر کمرے کے ارد گرد دیکھتا ہے لیکن مہر نظر نہیں آتی۔ ذیشان پریشان ہو جاتا ہے، وہ ایک بار پھر آواز دیتا ہے، مہر کہاں ہو تم؟ کہ اچانک اس کی نظر نیچے فرش پر پڑتی ہے جہاں مہر بے ہوشی کی حالت میں تھی۔ ذیشان گھبرا جاتا ہے اور فوراً سے مہر کی طرف بھاگتا ہے۔ مہر کیا ہوا ہے تمہیں؟ وہ فوراً مہر کو گود میں اٹھا لیتا ہے اور گھر سے باہر گاڑی کی طرف بھاگتا ہے۔ نعیم صاحب اور نورین بیگم دونوں ہی ذیشان اور مہر کو اس حال میں دیکھ کر پریشان ہو جاتے ہیں اور وہ دونوں کہتے ہیں، ذیشان بیٹا کیا ہوا ہے؟ مہر ابھی تو ٹھیک تھی۔ لیکن ذیشان ان کی بات پر کوئی توجہ نہیں دیتا اور فوراً ہسپتال کی طرف بھاگتا ہے۔ وہیں ڈاکٹر مہر کو ایڈمٹ کر لیتے ہیں اور تھوڑی دیر بعد ڈاکٹر ذیشان سے آ کر کہتے ہیں، ذیشان آپ میرے ساتھ آئیں، مجھے آپ سے کچھ بات کرنی ہے۔ ذیشان پریشانی کے عالم میں ڈاکٹر سے پوچھتا ہے، کیا ہوا ڈاکٹر؟ مہر ٹھیک تو ہو جائے گی نا؟ اسے ہوش آ گیا؟ پلیز کچھ تو بتائیں۔ ذیشان احمد، آپ کی بیوی کو ہوش تو تھوڑی دیر میں آ جائے گا، لیکن ہمیں ایک بات سمجھ نہیں آ رہی، ان کی طبیعت بہتر کیوں نہیں ہو رہی؟ وہ دن بدن کمزور کیوں ہوتی جا رہی ہیں؟ آج بھی بڑی مشکل سے ان کو ہوش میں لایا گیا ہے، لیکن سر میں تو اس کا بہت خیال رکھتا ہوں، ہر وقت اس کو خوش رکھنے کی کوشش کرتا رہتا ہوں۔ آج ہم ان کے کچھ ٹیسٹ کریں گے، 2 دن کے بعد آ جائیے گا، پھر دیکھتے ہیں، پتہ چلے گا کہ آخر مسئلہ کیا ہے۔ آپ ان کا بھی بہت خیال رکھیں، اور اگر ان کی طبیعت میں بہتری نہیں آتی تو اس کا اثر آپ کے بچے پہ بھی پڑ سکتا ہے۔ آپ ان کا ہر وقت خیال رکھیں۔ ذیشان ڈاکٹر کی ساری باتیں سن کر فوراً مہر کی طرف جاتا ہے اور مہر کو ہوش میں دیکھ کر بہت خوش ہوتا ہے۔ شکر مہر، تمہیں ہوش آ گیا، میری تو جان ہی نکل گئی تھی۔ مہر ذیشان کی طرف دیکھ کر کہتی ہے، نہیں ذیشان، کوئی کسی کے بنا نہیں مرتا، سب کہنے کی باتیں ہوتی ہیں، وقت سب کو جینا سکھا دیتا ہے۔ ذیشان بڑی ہی چاق کے ساتھ مہر کا ہاتھ پکڑ کر چومتا ہے اور کہتا ہے، بس میڈم، بس لیکچر نہیں، چلو اب گھر چلتے ہیں، گھر میں سب تمہارے لیے بہت پریشان ہیں۔